यहाँ की रौनक भी सबसे अलग थलग थी। ये रात के 8 बजे का वक्त था। वो इस वक्त किसी होटल के फर्स्ट फ्लोर में रेस्टोरेंट में बैठा अपने कुछ बिजनेस पार्टनर्स के साथ एक मीटिंग में मसरूफ था। इस मीटिंग के लिए उसने ये जगह इसलिए चुनी थी ताकि उसके गैर मुल्की बिजनेस पार्टनर्स पाकिस्तान के खूबसूरत और पुरसकून माहौल में बिजनेस करने के साथ साथ यहाँ की खूबसूरती से भी लुत्फानंदोज हो सकें। वो भी काफ़ी अरसे बाद कश्मीर आया था। बिजनेस की मसरूफियात में कहीं निकलने का मौका ही नहीं मिलता था, मगर ये जगह कराची के शोर शराबे और मसरूफियात से अलग और बहुत पुरसकून थी। मुझे लगता है ये जगह इस कंस्ट्रक्शन कंपनी के लिए बहुत मौजू रहेगी। वो अब अपने लैपटॉप के रुख अपने सामने बैठे गैर मुल्की बिजनेसमैन की तरफ करते हुए कह रहा था। उसके सामने 3 लोग बैठे नहायत गर्मजोशी से उसके बिजनेस डील के बारे में सुन रहे थे और उनके चेहरों के तासुरात बता रहे थे कि वो काफ़ी हद तक उसकी बातों से मुत्तफिक हो चुके हैं। इससे पहले कोई बात करता एक नन्ही सी आवाज़ ने सबको साकित कर दिया। बाबा। बुरहान ने चौंक कर अपनी झोली की तरफ देखा। न जाने कहाँ से वो 3 साला बच्चा उसके करीब आता, उसकी टांग से लिपटा, उसे बाबा कह रहा था। बुरहान जितना हैरान होता उतना ही नाकाफी था। वो हैरानी से उस बच्चे को देख रहा था। उसकी खूबसूरत भूरी आंखें बिल्कुल ही बुरहान जैसी थी। इससे पहले वो कुछ कहता बच्चा दोबारा उसे पुकार रहा था। बाबा आप आ गए। उसकी आवाज़ में अजीब सी कशिश थी जो बुरहान के दिल की जानिब माइल कर रही थी। बुरहान साकित सा अपनी जगह बैठा रह गया। लैपटॉप पर चलती उसकी उंगलियां वहीं कहीं हवा में मुतहरिक रह गईं। वो बच्चा पूरे हक से अब उसकी टांगों से लिपटा हुआ उसकी झोली में चढ़ चुका था, जबकि बुरहान जहाँ था वहीं का वहीं साकित रह गया। बुरहान सहती की हिम्मत न हो सकी कि वो बच्चे को कुछ कहता। वाओ ही इज सो क्यूट। क्या ये आपका बेटा है मिस्टर बुरहान? एक नॉन फॉरनर बिजनेसमैन ने पूछा तो बुरहान चौंक कर होश में आया। मेरा बेटा? उसने भी यकीनी से अल्फाज दोहराए थे। बच्चा फैलकर उसकी गोद में बैठकर बहुत इश्तियाक से अब लैपटॉप देख रहा था। वो उसके साथ ऐसे कंफर्टेबल था जैसे न जाने वो रोज़ ही बुरहान से मिलता हो, मगर बुरहान उसे अपनी ज़िंदगी में पहली बार देख रहा था। वो तीनों से सवालिया निगाहों से देख रहे थे, जैसे जानना चाहते हों कि क्या वाकई ये बच्चा उसका बेटा है। इससे पहले बुरहान कुछ कहता उसके कानों में एक नस्वानी आवाज़ सुनी। ठीक है, मैं आपसे बाद में बात करती हूँ। अरे इब्राहिम किधर गया? इब्राहिम इब्राहिम वो किसी को ढूंढ रही थी और इस आवाज़ को सुनता बुरहान साकित रह गया। हाँ, वो ये आवाज़ कैसे भूल सकता था? ये कहाँ चला गया? एक्सक्यूज़ मी। अब वो किसी वेटर को आवाज़ लगा रही थी। जब बुरहान ने चेहरा मोड़े उससे देखा, वो कुछ फासले पर खड़ी थी। टखनों को छूती काली फ्रॉक, उसके ऊपर उसने स्किन कलर का कोट पहन रखा था। उसका दुपट्टा उसके गले में था और उसके खूबसूरत बाल जूड़े की शक्ल में बंधे थे और जूड़ा थोड़ा ढीला था जो उसके शानों को छू रहा था। मैं बस अभी 2 मिनट के लिए वॉशरूम गई थी। यहाँ मेरा बेटा था 3 साल का। आपने उसे देखा? उस वेटर से पूछ रही थी। इससे पहले कि वेटर कुछ कहता, उसकी निगाह एक सूट बूट पहने शख्स की झोली में बैठे इब्राहिम तक गई। शायद उसने अभी तक इस शख्स का चेहरा नहीं देखा था, मगर अपने बच्चे को देख चुकी थी। वो रहा। वो वेटर की तसल्ली करते हुए अब उसके करीब आई। इब्राहिम ऐसे डराते हैं कोई मामा को? चलो इधर आ। ऐसे किसी की गोद में नहीं बैठते। अब उसके बेहद करीब झुकी बच्चे को उठा रही थी, मगर बच्चा बुरहान से लिपट गया। नहीं मामा, मुझे नहीं जाना, मुझे बाबा के पास रहना है। और लफ्ज़ बाबा पर उसकी निगाह एक पल के लिए उस सूट बूट पहने शख्स के चेहरे पर गई और सुरमई आंखें हल्की भूरी आंखों से टकराई थी। वो वहीं कहीं साकित रह गई। उसे लगा जैसे किसी ने उसे एक गहरा शौक दिया। वो 2 कदम पीछे हो गई और अब वो हैरानी से बुरहान को देख रही थी। शायद उसे उम्मीद नहीं थी कि 4 सालों बाद बुरहान को यहाँ कश्मीर में देखेगी। बुरहान भी उसे देख चुका था। जरी उसके लबों ने टूटी फूटी सरगोशी की थी। इब्राहिम, मैं कह रही हूँ यहाँ। वो चंद पलों के लिए जो साकित हुई थी जल्दी से होश में आई और अब बच्चे को उठाने की कोशिश करने लगी, मगर वो माँ के पास जाने के लिए किसी भी सूरत भी तैयार नहीं था। नहीं, मुझे नहीं जाना, मुझे बाबा के पास रहना है। वो अपनी टूटी फूटी आवाज़ में खफकी से कह रहा था। क्या ये आपकी वाइफ है बुरहान? इससे पहले वो दोनों कोई बात करते बिजनेस पार्टनर की आवाज़ पर जरनैन को लगा कि जैसे कोई उसका सांस हलक में रोक रहा हो। उसने चेहरा मोड़े सामने बैठे 3 लोगों को देखा था जिन्हें वो पहले नोट नहीं कर सकी। बुरहान ने लैपटॉप वहीं बंद किया। आई एम सॉरी, डिस्टर्बेंस के लिए माफ़ी चाहता हूँ। क्या हम लोग इस मीटिंग को कल कंटिन्यू कर सकते हैं? वो ऐसे ही बच्चे को लिए अब कुर्सी से उठ खड़ा हुआ था। ओके श्योर, क्यों नहीं। इनमें से एक ने बुरहान को मीटिंग क्लोज करने का कह दिया तो बुरहान ने तशक्कुर से उन्हें देखा। बाय द वे, योर वाइफ एंड योर सन इज़ वेरी क्यूट, योर फैमिली इज़ वेरी प्रीटी। दूसरा कॉम्प्लीमेंट देता हुआ मुस्कुरा दिया था कि ना चाहते हुए भी बुरहान के लबों ने खुद ब खुद एक मुस्कुराहट को छुआ। वो तीनों अब रेस्टोरेंट से बाहर जा रहे थे जबकि वो हैरानी से उन लोगों को देखती जा रही थी कि ये क्या बकवास करके गए प्रीटी फैमिली। वो बड़बड़ा कर रह गई थी। उसके लबों को एक तल्ख मुस्कुराहट ने छुआ। चलो इब्राहिम, घर जाने का टाइम हो रहा है। तंग मत करो वरना मैं लगाऊंगी आपको। इससे पहले बुरहान कुछ कहता वो ज़बरदस्ती बुरहान की बाहों से इब्राहिम को पकड़ चुकी थी, मगर इब्राहिम एक बार फिर अपने बाप की तरफ जाने के लिए मचल रहा था। इससे पहले कि वो पलटती, बुरहान ने बिना लम्हा गवाए उसकी कलाई अपने हाथ से पकड़ ली और उसके बढ़ते हुए कदम थम गए थे। उसे लगा जैसे वो सांस नहीं ले सकेगी। उसका हाथ बुरहान के हाथ में था
کیا ہم کچھ بات کر سکتے ہیں؟ اس سے پہلے زرنین اپنی کلائی چھڑوانے کی کوشش کرتے اس کے ہاتھ پر گرفت سخت کر چکا تھا۔ پلیز بس ایک بار مجھے بات کرنے کا موقع دو، اس کے لہجے میں درخواست تھی۔ زرنین اتنی حیران ہوئی کہ اس نے پلٹ کر باقاعدہ برہان کو دیکھا۔ انا اور غرور کی چلتی پھرتی مثال برہان زیدی آج پہلی بار زرنین عالم کے سامنے کھڑا درخواست کر رہا تھا۔ وہ ریکویسٹ کر رہا تھا، شاید اسے یقین نہ آتا یہ وہ شخص نہیں تھا جسے وہ 4 سال پہلے جانتی تھی۔ بس چند منٹ، میں تمہارا زیادہ وقت نہیں لوں گا، صرف کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ زرنین کی آنکھوں میں تھوڑی سی نرمی دیکھے اس نے جلدی سے وضاحت کی اور ایک اور ریکویسٹ کر ڈالی۔ زرنین نے اب کی بار ہاتھ چھڑایا تو اس کے لہجے میں ایک نرمی سی تھی۔ دونوں کی نگاہیں ٹکرائی تھیں، خاموش الفاظ کا تبادلہ ہو گیا۔ نہ نازنین کو کچھ کہنے کی ضرورت پڑی اور نہ ہی برہان کو اب کچھ پوچھنے کی ضرورت پڑی۔ اگلے 5 منٹ بعد وہ دونوں ریسٹورینٹ سے باہر نکل آئے۔ برہان نے اپنا بیگ کاندھے پر ڈال رکھا تھا جس میں اس کا لیپ ٹاپ اور کچھ ضروری ڈاکیومنٹس تھے۔ وہ دونوں کشمیر کی خوبصورت سڑکوں پر چل رہے تھے۔ اس نے ابراہیم کو اٹھا رکھا تھا جو باپ کے سینے سے لگا بے حد خوش تھا، جبکہ زرنین خاموشی سے اس کے قریب چل رہی تھی۔ اس نے ایک قدم آگے، ابھی تک دونوں کے درمیان خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ برہان میں ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ بات کا آغاز کہاں سے کرتا، مگر کسی نہ کسی کو تو بات کا آغاز کرنا ہی تھا، سو اسے بولنا ہی پڑا۔ تم یوں بنا بتائے کراچی سے کیوں یہاں پر آ گئی؟ تمہیں پتا ہے میں نے تمہیں کتنے سال کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا؟ برہان کی آواز میں عجب سی شکست تھی۔ زرنین کے لبوں کو ایک تلخ سی مسکراہٹ نے چھوا جب مجھے یہ لگا کہ وہاں میری جگہ ختم ہو گئی ہے، اور ویسے بھی میں ایک انچاہا وجود تھی، ایک انچاہی بیوی۔ اسی لیے میں نے آپ کی بیوی کے لیے وہ جگہ چھوڑ دی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ آپ کی منچاہی بیوی جب اس گھر میں آئے تو اسے میرا وجود دیکھنا پڑے۔ وہ یہ نہیں کہہ سکی کہ وہ اسے کسی اور کے ساتھ دیکھنا اور بانٹنا برداشت نہیں کر سکتی تھی، اسی لیے خاموشی سے اس کی زندگی سے نکل گئی تھی۔ کیا میں نے تمہیں جانے کے لیے کہا تھا؟ برہان کو نہ چاہتے ہوئے بھی اب غصہ آیا تھا تو اس کے لہجے میں تھوڑی سی سختی کھلی۔ کبھی کبھی ہر بات کہنے کے لیے لفظوں کی ضرورت نہیں ہوتی، بہت ساری باتیں رویے، جذبات اور حالات سمجھا دیتے ہیں۔ وہ کہنا چاہتی تھی کہ تم نے روکنے کی کوشش بھی تو نہیں کی، تم ایکسپیکٹ کر رہی تھی، اس کے بارے میں مجھے کیوں نہیں بتایا؟ اب کہ اگلا سوال ہوا، وہ کسی بھی سوال کی وجہ نہیں بتا رہا تھا اور وہ اس کے کسی بھی جواب کی وضاحت نہیں کر رہی تھی۔ وہ بس اسے وہ جواب دے رہی تھی جس سے وہ لاجواب ہوتا جا رہا تھا۔ آپ دوسری شادی کر رہے تھے، آپ ایک بہت خوبصورت ہیپی فیملی بن رہے تھے جہاں میری کوئی جگہ نہیں تھی، تو مجھے لگا شاید میرے بچے کی بھی جگہ نہیں ہوگی، اور شاید آپ کے لیے یہ بھی ایک انچاہا وجود ہو، کہیں آپ اسے ختم نہ کر دیں، اس لیے مجھے خاموش رہنا ہی مناسب لگا۔ وہ اب اسے اپنے لفظوں سے لاجواب نہیں کر رہی تھی، وہ اپنے لفظوں سے اسے توڑ رہی تھی۔ برہان بہت کچھ کہنا چاہتا تھا مگر نہ جانے کیوں وہ کہہ نہیں پا رہا تھا۔ دونوں کے درمیان 4 سال کا فاصلہ حائل ہو چکا تھا۔ کیا تمہیں نہیں لگتا یہ ناانصافی ہے؟ اور تم یہ فیصلہ کرنے والی ہوتی کون ہو کہ مجھے اپنے بچے کے مستقبل کے بارے میں کیا سوچنا چاہیے اور کیا نہیں؟ باپ ہونے کے ناطے میرا یہ حق تھا کہ میں جانتا کہ میری اولاد بھی ہے یا پھر میری اولاد دنیا میں آنے والی ہے۔ بالآخر برہان نے اپنے پرانے خول میں آنے کا فیصلہ کیا تو وہ تلخ ہو گیا۔ زرنین کا دل چاہا اسے سچائی بتا دے، مگر سچائی جتنی بھیانک تھی اور جتنا اسے یقین تھا کہ برہان کبھی بھی اس کی باتوں کو نہیں مانے گا، اسی لیے اس نے خاموش رہنے میں ہی عافیت جانی۔ اولاد؟ کس اولاد کی بات کر رہے ہیں آپ؟ شاید اسی اولاد کے بارے میں آپ نے کہا تھا نا کہ تمہارے وجود سے میں اپنی نسل پروان نہیں چڑھاؤں گا۔ کچھ یاد آیا آپ کو؟ پہلی بار زرنین پلٹ کر اسے دیکھتے ہوئے تلخی سے پوچھ رہی تھی تو برہان کے کانوں میں اپنے ماضی میں کہے گئے کچھ جملے گونجے تو اس تکلیف ہوئی تھی اسے۔ وہ کہنا چاہتا تھا کہ اب ویسا نہیں رہا میں، مگر کہہ نہیں پایا۔ ماضی میں ہمارا رشتہ کیسا تھا، اسے دیکھتے ہوئے مجھے نہیں لگا کہ آپ کو اس اولاد کی بھنک بھی پڑنی چاہیے، اسی لیے مجھے نہ بتانا ہی مناسب لگا۔ اور جہاں تک رہی بات اولاد پر حق ہونے کی، تو اولاد پر سب سے زیادہ حق ماں کا ہوتا ہے، صرف ماں کا۔ اور ویسے بھی آپ کو کیا فرق پڑتا ہے؟ اس ننھے سے بچے سے آپ نے دوسری شادی کر لی، اب تو آپ کے بھی 1-2 بچے ہوں گے، اپنی زندگی میں بے حد خوش ہوں گے۔ آخر کو آپ کی شادی اپنی محبت سے ہو گئی تھی، اسی لیے اب یہ سب کوئی معنی نہیں رکھتا، وہ سختی سے کہہ رہی تھی۔ اور برہان خاموشی سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ جب اس کے قریب ہوتی اس کی باہوں سے ابراہیم کو پکڑ کر اپنے گلے لگا چکی تھی۔ آپ کو اب واپس جانا چاہیے، اتنے منٹ بات کرنے کو بہت تھا۔ برہان بے بسی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہماری فکر کرنے کی ضرورت نہیں، خدا نے ہاتھ پاؤں دیے ہیں جو سلامت ہیں، اپنا کماتی ہوں، اپنا کھاتی ہوں، میں اپنی اولاد کا پیٹ پال سکتی ہوں۔ بس آپ یہ سمجھ جائیے کہ کبھی آپ کی مجھ سے یہاں ملاقات ہوئی ہی نہیں، اور مجھے ماضی کا ایک تلخ حادثہ سمجھ کر بھول جائیے گا۔ میں چلتی ہوں اب۔ اس سے پہلے وہ پلٹتی ایک بار پھر اس کی کلائی برہان کے ہاتھ میں آ چکی تھی۔ کیا وہ ایسے ہی اسے جانے دے سکتا تھا؟ ہرگز نہیں۔ تمہیں کس نے اختیار کیا کہ تم ہر فیصلہ خود سے کرو؟ شاید تم بھول چکی ہو کہ تم اب بھی میرے نکاح میں ہی ہو، میں شوہر ہوں تمہارا اور مجھے حق ہے کہ میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں۔ زرنین بے حد بے یقینی اور حیرت سے اس شخص کو دیکھتی رہ گئی۔
मुझे अच्छे से याद है कि मैं अभी भी आपके निकाह में ही हूँ और आप मेरे शौहर हैं, मुझे याद करवाने की ज़रूरत नहीं। ये बात मैं सालों से जानती हूँ। और आपने क्या कहा कि मुझे साथ लेकर जाना चाहते हैं, तो ये बात अपने इस दिमाग में अच्छे से बिठा लें कि मैं आपके साथ कहीं नहीं जाऊँगी। मैं अपनी औलाद के साथ अपनी ज़िंदगी में बेहद खुश हूँ, तो बेहतर होगा कि मुझे मेरे ही हाल में रहने दें। उसकी आंखों में एक लम्हे के लिए खौफ आया था, मगर बुरहान जैसे फैसला कर चुका था। मगर मैं तुम्हें लिए बिना अब कश्मीर से कहीं नहीं जाऊँगा। एक तो तुम मुझे बिना बताए ऐसे ही घर से गायब हो गई। मैं पागलों की तरह तुम्हें जगह जगह ढूंढता रहा और अब तुम मुझे मिली हो। अब मुझे मालूम हुआ है कि मेरा एक बेटा भी है। तो तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें और अपनी औलाद को ऐसे ही कहीं भी छोड़ दूंगा? तो अब ये नहीं होने वाला। तुम मेरे साथ जा रही हो और ये फाइनल हो चुका है। बुरहान के लहजे में अब हुक्म था, जबकि जरनैन को भी अब गुस्सा आने लगा था। मैं वो 4 साल पुरानी जरनैन आलम नहीं हूँ जो आपकी हर बात मान लेती थी, और ना ही अब आप मुझसे हर बात मनवाने का हक रखते हैं। और क्यों लेकर जाना चाहते हैं मुझे आप वापस? अपनी हस्ती बस्ती जिंदगी में क्यों मुसीबतों को दावत देना चाहते हैं? मैं सिर्फ आपकी उस बीवी के लिए टेंशन का बायस बनूंगी, और मैं किसी के लिए भी टेंशन का बायस नहीं बनना चाहती। जरनैन सख्ती से कह रही थी, और उसकी ये आपकी बीवी वाली रट सुनकर अब बुरहान थक चुका था। ये क्या बार बार मेरी बीवी लगा रखा है? तुम भी मेरी बीवी ही हो, और मुझे किसी और से कोई सरोकार नहीं है। तुम मेरे साथ चल रही हो। बुरहान का लहजा भी अब ऊंचा होने लगा था। और मैं कह चुकी हूँ कि मैं आपके साथ कहीं नहीं जाऊंगी। क्यों आपकी वजह से मैं अपने 4 साल से बनाई एक पुरसुकून जिंदगी को तबाह करूं? जरनैन का लहजा अब ऊंचा होने लगा था। बुरहान अच्छे से समझ रहा था कि वो ऐसे उसके साथ कहीं नहीं जाएगी, क्योंकि मुझे तुम पर यकीन नहीं। क्या पता तुम 4 साल मेरे बिना कहाँ और कैसे रही हो। और तुम मेरे निकाह में हो, तो मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी निगाहों के सामने रहो, ताकि मुझे पता चले कि तुम मेरी कितनी वफादार हो। और मैं तुम्हें अपने निकाह में होते हुए किसी और के बारे में सोचने भी नहीं दूंगा। जरनैन जो कुछ सख्त कहने वाली थी, उसके सारे अल्फाज हलक में ही दम तोड़ गए। क्या वो उस पर शक कर रहा था? क्या वो उसके किरदार पर बात कर रहा था? उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई उसके कदमों तले से ज़मीन सरका रहा हो। आप होश में तो हैं? आप मेरे किरदार पर शक कर रहे हैं? वो बेहद बेयकीनी से पूछ रही थी। बुरहान ने अपने हलक में उभरती गिल्टी को हलक के अंदर ही दबा दिया। तुम ये समझ सकती हो, अगर ऐसे नहीं तो वैसे ही सही, मगर वो उसके साथ जाएगी, और ये फाइनल था। आप समझते क्या है खुद को? दूसरी शादी करें आप, और उल्टा मेरी किरदार कुशी भी आप करें? आपकी हिम्मत भी कैसे हुई ये बात कहने की? आपको क्या मैं बेवफा, दगाबाज और एक बुरी औरत लगती हूँ? नहीं, आपको क्या लगता है कि मैं आपके निकाह में होते हुए किसी और मर्द के साथ ताल्लुक रखती हूँ? आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरे बारे में इतना सब कुछ सोचने की? वो दबे दबे लहजे में फट ही पड़ी थी। बुरहान खामोशी से उसे देख रहा था। अगर मैं इतनी ही बुरी औरत हूं तो मुझे तलाक देकर ये किस्सा यहीं पर खत्म कर दें। मगर अब मेरा और आपका कोई ताल्लुक नहीं रहा, और जब ताल्लुक होगा ही नहीं तो फिर मैं जो मर्जी करूं। मैं अपनी जिंदगी में आज़ाद हूं। कोशिश कीजिएगा आइंदा मेरे सामने मत आए, और अब आंधी आए या तूफान, मैं आपके साथ कहीं भी नहीं जाऊंगी। ये मेरा शहर है, ये मेरा घर है, और मैं इसी जगह रहूंगी। आपको आपका वो कराची वाला खूबसूरत बंगला, आपकी खूबसूरत मन चाही बीवी और एक अच्छी हैप्पी फैमिली मुबारक हो। मुझे बख्श दें। उसके सामने हाथ जोड़ चुकी थी। इससे पहले बुरहान कुछ कहता वो तेजी से पलटी और फिर रुकी नहीं। अब उसकी निगाहों से दूर जा रही थी, जबकि बुरहान हाथों की मुट्ठियां दबोचे वहीं खड़ा रह गया। एक बार फिर वो उसकी आंखों में आंसुओं की वजह बन गया था, जो कि वो बनना नहीं चाहता था। जबकि वो उससे दूर जाती अपनी आंखों की नमी साफ कर रही थी। इस शख्स की हिम्मत कैसे हुई उसके किरदार पर इल्ज़ाम लगाने की? वो तो सोच भी नहीं सकता था जो कुछ उसने इतने सालों में बर्दाश्त किया। वो वापस अपने घर की तरफ जा रही थी, मगर आंखों के सामने माजी किसी खुली किताब की तरह नमूदार हुआ, और इसका जहन भटकता हुआ अब माजी में पहुंच चुका था। ये कराची का एक मुतवस्सित तबके का एक छोटा सा घर था, जिसके किचन में वो इस वक्त खड़ी चाय बना रही थी, जबकि छोटे से सहन के साथ मौजूद ड्राइंग रूम में इकराम जैदी इस वक्त अपनी बहू नफीसा के सामने बैठे थे, और उनके दरमियान एक ऐसी खामोशी छाई थी जिसमें ज़मानों का गर्व था। इतने में जरनैन चाय लिए किचन से बाहर आई और चाय की ट्रे टेबल पर रखी, और अब दादा के पास ही बैठ गई। जब नफीसा बेगम ने इस खामोशी को तोड़ा, जिंदगी और मौत का कोई भरोसा नहीं रहा पापा जी। मुझे अपनी फिक्र नहीं, बस मुझे अपनी बच्ची की फिक्र है। अगर मैं ना रही तो मेरे बाद इसका क्या होगा? मैं इसे किसके सहारे छोड़कर जाऊंगी? ये दुनिया तो इतनी जालिम है कि लड़कियों को आज़ाद फिजा में सांस भी नहीं लेने देती। कैसे होगा सब? इसका क्या मुस्तकबिल होगा? ये सोच सोच कर ही मेरी ज़िंदगी आती रह गई है। अपनी माँ की बात पर जरनैन का दिल चाहा कि काश वो पैदा होते ही मर जाती। वो ना होती तो आज उसकी माँ को इतना बड़ा गम भी न लगता। अम्मा, खुदा के वास्ते ऐसी बातें तो ना किया करें। कुछ नहीं होगा, आपको सब ठीक हो जाएगा। उसने तड़प कर अपनी माँ को देखा था। आप ही समझाएं ना इन्हें दादा, ये हर वक्त ऐसी बातें ही करती रहती है, दिल जलता है मेरा। उसने बेबसी से अपने दादा को देखा, जिन्होंने उसके सर पर हाथ रखा था। बेटा फिक्र मत करो, मैं हूं ना, सब ठीक हो जाएगा। फिर उन्होंने अपनी बहू को देखा, और तुम्हें भी कितनी बार कहा है
بچی کے سامنے ایسی مایوسی والی باتیں نہ کیا کرو، اسے بھی اپنے ساتھ ساتھ پریشان کرتی ہو۔ ان کے لہجے میں ہلکی سی خفگی تھی جسے وہ اپنی بہو کو ڈانٹ رہے ہوں، تو نہ چاہتے ہوئے بھی زرنین کے لبوں کو ایک مسکراہٹ نے چھوا تھا۔ میں کیا کروں ابا جی، اس کی فکر کھائے رہتی ہے، سوچتی ہوں اچھا سا رشتہ دیکھوں اور اس کی شادی کر دوں، یہ اپنے گھر چلی جائے گی تو کم سے کم میں سکون سے مر تو سکوں گی نا۔ ویسے بھی ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ میری زندگی کا اب کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ زرنین کی مسکراہٹ اگلے ہی لمحے سمٹ گئی تھی۔ اس کے دل میں جیسے کسی نے بہت زور سے کوئی خنجر مارا تھا، جبکہ اکرام زیدی نے خفگی سے اپنی بہو کو دیکھا تھا۔ بس کتنی بار کہا ہے کہ بار بار مرنے کی باتیں مت کرو، اور ابھی تمہیں اس کی شادی کی فکر لگ گئی۔ عمر ہی کیا ہے اس کی، بس 16 سال کی تو ہے، ابھی بچی کی بس پڑھنے لکھنے کی عمر ہے، اور تم ابھی سے اس کے دماغ میں یہ سب کچھ مت ڈالو۔ میں نے کہا تو ہے کہ تم میرے ساتھ چلو، میں خود تمہارا اچھے سے ڈاکٹر سے ٹریٹمنٹ کرواؤں گا، تم ٹھیک ہو جاؤ گی، کیوں ایسی مایوسی والے باتیں کرتی ہو؟ وہ اسے بالکل ایسے ڈانٹ رہے تھے جیسے ایک باپ اپنی بیٹی کو ڈانٹتا ہے۔ انہوں نے ہمیشہ سے اپنی بہوؤں کو اپنی بیٹیوں کی طرح ہی ٹریٹ کیا تھا۔ میں تو بس حقیقت کی بات کرتی ہوں، جہاں تک رہی میرے علاج کی بات تو اب یہ ممکن نہیں رہا۔ ڈاکٹرز نے بتا دیا ہے کہ کینسر لاسٹ سٹیج پر ہے اور اب یہ بیماری نہیں پلٹ سکتی۔ ویسے بھی موت تو ایک نہ ایک دن آنی ہی ہے، یہ تو بس موت کا تو بہانہ ہی ہوتا ہے۔ بس آپ سے یہی درخواست ہے کہ اگر مجھے کچھ ہو جائے تو آپ میری بیٹی کی حفاظت کیجیے گا، اسے اپنی سرپرستی میں لے لیجیے گا، اسے کبھی تنہا مت چھوڑیے گا، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے ابا جی۔ یہ سب باتیں سنتے زرنین کی آنکھیں نم ہونے لگی تھیں۔ وہ مزید وہاں نہیں بیٹھی اور اٹھی اور خاموشی سے کمرے میں چلی گئی۔ وہ بہت چھوٹی تھی جب اس کے بابا کی ایک کار ایکسیڈنٹ میں ڈیتھ ہو گئی تھی۔ اس کے بعد اس کی ماں نے اسے اکیلے پالا تھا۔ اس کے باپ کا بس ایک ہی بھائی تھا اور اس کا تایا جو کہ بہت امیر تھے، ان کا اپنا بزنس تھا۔ وہ دن بہ دن اس بزنس میں ترقی کرتے جا رہے تھے۔ تایا کا ایک ہی بیٹا تھا برہان، مگر تایا اور تائی کبھی اس کے گھر نہیں آئے۔ وہ لوگ انہیں پسند نہیں کرتے تھے کیونکہ وہ غریب تھے اور تایا بے حد امیر تھے۔ ہاں مگر اس کے دادا جو کہ تایا کے ساتھ ہی رہتے تھے، وہ کبھی کبھار ان سے ملنے کے لیے ضرور آتے تھے۔ اس کی ماں نے اسے بے حد سادہ زندگی دی تھی۔ وہ ہر طرح کے حالات میں خوش تھی، مگر اب اس کی ماں کو جب سے پتہ چلا تھا کہ انہیں کینسر ہے تو بس انہیں ہر وقت ہی زرنین کے مستقبل کی فکر لگی رہتی تھی۔ اسی سلسلے میں آج انہوں نے دادا کو بھی بلا لیا تھا۔ اب ان کے دماغ میں زرنین کی شادی کروانے کی تیاری چل رہی تھی، مگر ابھی زرنین کی ایک تو نہ شادی کی عمر تھی اور نہ ہی وہ اتنی قابل تھی کہ وہ اکیلی شادی کے بعد ایک گھر سنبھال سکے۔ وہ تو بس پڑھنا چاہتی تھی، ابھی تو اس نے بس میٹرک ہی کیا تھا، مگر اماں کی ایسی باتیں اسے بے حد تکلیف دیتی تھی۔ آخر اس کی اماں کے سوا اس دنیا میں اور کوئی تھا بھی تو نہیں۔ وہ اب کمرے میں اپنے بیڈ پر بیٹھی اپنے آنسوؤں پر قابو پانے کی کوشش کر رہی تھی، جبکہ باہر اکرام زیدی اب سنجیدگی سے نفیسہ بیگم کو دیکھ رہے تھے۔ کیسی باتیں کر رہی ہو تم؟ شادی نہیں تو نکاح، یہ کیا کوئی مذاق ہے؟ نفیسہ بیگم کی بات پر اکرام صاحب کو غصہ آ گیا تھا، کیونکہ وہ چاہتی تھی کہ چلو شادی نہ صحیح، لیکن اگر کوئی اچھا رشتہ ملتا ہے تو وہ زرنین کا نکاح ہی کروا دیں گی۔ مجھے بتائیں نا ابا جی، میں کچھ غلط کہہ رہی ہوں کیا؟ آنکھوں دیکھی مکھی کوئی نہیں نکلتا۔ اب آپ کا دوسرا بیٹا اور بہو کم سے کم میری بیٹی کو بہو نہیں بنائیں گے نا؟ یا تو مجھے کوئی آسرا ہو تو چلو، میں سکون سے بیٹھی تو رہوں گی، چلو خاندان کا اپنا بیٹا ہے، شاید وہی میری بیٹی سے شادی کر لے، مگر اب مجھے فکر ہے، مجھے ایک اچھا رشتہ چاہیے، اس کے لیے آپ کچھ کریں نا، اور یہی میری آخری خواہش ہے۔ وہ بحث یہ ختم کر گئی تھی کیونکہ ہاں کہیں نہ کہیں ان کے دل میں یہ خواہش تھی کہ کاش برہان اور زرنین کا نکاح ہو جائے۔ برہان ان کی آنکھوں دیکھا پلا بڑا بچہ تھا، ایک تو وہ اپنا تھا اور دوسرا بچپن میں وہ زرنین سے بہت اٹیچ تھا۔ اب تو خیر وہ ان کے گھر بہت کم آتا تھا، سالوں بعد آنا ہوتا، مگر جب وہ بچپن میں آتا تھا تو زرنین کو ڈھیر سارے کھلونے اور نہ جانے کیا کچھ دے کر جاتا تھا۔ اسی لیے ان کے دل میں ایک مہم سی امید تھی کہ شاید برہان زرنین کا اچھے سے خیال رکھے، اسی لیے ان کے دل کی خواہش زبان پر آ گئی تھی۔ اور اکرام زیدی نے چونک کر اپنی بہو کو دیکھا تھا، شاید وہ انہیں ایک نیا راستہ دکھا چکی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، میں اس بارے میں کچھ سوچوں سمجھوں گا اور پھر فیصلہ کروں گا، تمہیں آگاہ کروں گا، اور اب جب تک میں تمہیں کوئی بات نہ بتاؤں تب تک تم بچی کے سامنے دوبارہ شادی کی بات مت کرنا۔ وہ پریشان ہو رہی ہے، اس طرح سے وہ بیمار ہو جائے گی تو پھر کیسے چلے گا؟ میں تو کہتا ہوں تم ہمارے ساتھ ہی چلو، میں بہروز سے بات کروں گا اور تم لوگ وہیں ہمارے ساتھ ہی رہ لیا کرنا، آخر تم 2 لوگ تو ہو، اتنا بڑا مسئلہ تو نہیں ہے۔ انہوں نے ایک بار پھر نفیسہ بیگم کو اپنے ساتھ اپنے بڑے بیٹے کے گھر چلنے کی دعوت دی، مگر ہمیشہ کی طرح نفیسہ بیگم نے نفی میں سر ہلایا۔ ہرگز نہیں، آپ اچھے سے جانتے ہیں کہ بھابھی کو ہمارا اس طرح وہاں جانا بالکل پسند نہیں آئے گا، اور 2-4 دن کی بات ہو تو بندہ چلا بھی جاتا ہے ابا جی، مگر ساری زندگی کے لیے ہرگز نہیں۔ میں اپنا بوجھ خود اٹھا سکتی ہوں، وہاں جا کر میں کسی پر بوجھ نہیں بننا چاہتی، نہ ہی میں چاہتی ہوں کہ میری بیٹی کوئی مشکل حالات دیکھے۔ جب تک میں زندہ ہوں تب تک تو ہم اس گھر میں رہیں گے، جب موت لکھی ہوگی قسمت میں تب آ جائے گی، اس کے بعد جہاں مرضی اپنی بیٹی کو لے جائیے گا۔ وہ زرنین کے بارے میں بات کر رہی تھی۔ اکرام زیدی ماتھا مسل کر رہ گئے، ان کی یہ بہو جتنی انا پرست تھی اتنی ہی عزت نفس کی پکی تھی اور اتنی ہی ضدی بھی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، میں کچھ انتظام کرتا ہوں، پھر تم سے بات کروں گا، تب تک زرنین کی شادی کی ذمہ داری مجھ پر سونپو۔
और बस अपनी सेहत पर तवज्जो दो, उन्होंने अब नरमी से कहा था। तो नफीसा बेगम के लबों को मुस्कुराहट ने छुआ। मेरे लिए बस यही काफ़ी है कि आपका साया हमारे सर पर सलामत है। आपके सिवा हमारा तो कोई इस दुनिया में है भी नहीं। मेरे वालिदैन तो सालों पहले दुनिया से चल बसे। बहन भाई अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हैं, उन्हें कोई परवाह नहीं कि उनकी बहन कैसी ज़िंदगी गुजार रही है। बस अब मेरी आखिरी उम्मीद आप ही हैं। इकराम जैदी बस सर को जुम्बिश देकर वो तो अफसोस भी न कर सके कि वो क्या क्या कह रही थी। और फिर कुछ देर बैठने के बाद चले गए, मगर उस रात सरनैन बिल्कुल नहीं सो सकी। वो नहीं जानती थी कि अब दादा क्या फ़ैसला सुनाएंगे या फिर अम्मा की बातों का उन पर क्या असर होगा। जबकि इस छोटे से घर से दूर कराची की खूबसूरत इलाके में बना हुआ एक खूबसूरत बंगला जो अपनी महारत और नफासत का मुंह बोलता सबूत था, उसके स्टडी रूम में इस वक्त इकराम जैदी बैठे किसी गहरी सोच में गुम थे। जबकि बुरहान अपने ध्यान में किसी किताब को ढूंढते हुए स्टडी रूम में दाखिल हुआ तो दादा जान को वहां बैठे देखकर कुछ हैरान हुआ। वो कुछ परेशान लग रहा था और हर बार जब वो चाचू के घर से होकर आते थे इसी तरह से परेशान हो जाते थे, वो नोट कर सकता था। 20 साल बुरहान ने हैरत से दादा को देखा और फिर कुछ सोचते हुए उनके पास उनके सामने आकर बैठ गया। क्या बात है दादा जान, आप कुछ परेशान लग रहे हैं? अब नरमी से पूछा तो उसकी आवाज़ से इकराम जैदी होश में आए। हाँ बस कुछ सोच रहा था, उन्होंने अपने हाथ में पकड़ी किताब बंद कर दी। सब ठीक है? आप जब से चाचू के घर से आए हैं मुझे बहुत ज़्यादा परेशान लग रहे हैं। कोई परेशानी की बात है तो आप शेयर कर सकते हैं मुझसे। इकराम जैदी ने हैरत से बुरहान को देखा। फिर उनके दिमाग में नफीसा बेगम की बातें गूंजी। फिर कुछ सोचते हुए उन्होंने बुरहान से बात करने का फैसला किया। अगर मैं तुमसे कुछ मांगूं तो क्या तुम मुझे दोगे बुरहान? सवालिया निगाहों से उन्होंने बुरहान को देखा। आप कुछ भी मांग कर देख लें, इसमें पूछने वाली क्या बात है दादा जान। वो भी संजीदा था। मैं सोच रहा था कि अगर तुम्हारा वो बात करते करते बुरहान के चेहरे के तासुरात नोट कर रहे थे जो सवालिया निगाहों से ही उन्हें देख रहा था। ऐसा भी क्या हो गया कि आप मुझसे बात करने से घबरा रहे हैं? बुरहान जैसे समझ गया था कि आखिर क्यों दादा उससे बात करने में झिझक रहे हैं। क्या वो कोई ऐसी बात कहने वाले थे जिसके जवाब में उन्हें उम्मीद थी कि बुरहान गुस्सा हो जाएगा? तुम्हारी चाची की तबीयत ठीक नहीं रहती, इसीलिए वो आजकल सरनैन को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान है और वो चाहती हैं कि सरनैन की शादी कर दी जाए, मगर अभी उसकी शादी की उम्र नहीं है। इसीलिए मैं चाह रहा था कि अगर तुम्हारा और जरनैन का निकाह हो जाए तो नफीसा कुछ मुतमईन हो जाएगी और वैसे भी जरनैन के लिए तुमसे बेहतर इंतखाब और कोई नहीं है। मगर जाहिर सी बात है आखिरी फैसला तुम्हारा होगा। मैं तुम पर अपनी ज़बरदस्ती तो मुसल्लत नहीं कर सकता, ना ही मैं तुम्हें अपनी पसंद की हुई लड़की से निकाह करने के लिए फोर्स करूंगा। बस यही बात थी। इकराम साहब ने गहरी सांस में सारी बात उसके गोश गुजार कर दी। उनकी बात पर बुरहान किसी गहरी सोच में खो गया। क्या निकाह? शायद उसने भी अपनी ज़िंदगी में ये सब नहीं सोचा था। हाँ मैं चाहता तो हूँ, लेकिन जाहिर सी बात है तुम्हारी रजामंदी के बिना ज़बरदस्ती तो नहीं कर सकता। बुरहान ने कांधे उचकाए थे। ठीक है, अगर आपको यही मुनासिब लगता है तो आप बेशक करवा दें निकाह। मुझे जरनैन से तो कोई मसला नहीं है, लेकिन शायद मामा और बाबा को इस निकाह पर ज़रूर मसला होगा। अगर वो मान जाते हैं तो मुझे क्या एतराज़ है, जैसे आपको बेहतर लगे। बुरहान को जरनैन से निकाह पर कोई एतराज़ भी नहीं था और इकराम जैदी बेहद खुश हुए। बुरहान तुमने तो मेरा दिल जीत लिया। बस ठीक है, फिर मैं खुद ही तुम्हारे वालिदैन से बात कर लूँगा और फिर नफीसा से भी बात करूँगा। मैं जल्द से जल्द तुम दोनों का निकाह करवाना चाहता हूँ। बुरहान ने हैरानी से दादा को देखा जो बेहद खुश हो गए थे। उनको खुश देखकर वो भी मुस्कुरा दिया था। इस वक्त तक बुरहान की ज़िंदगी में कोई भी लड़की नहीं थी, ना ही अभी उसने शादी के बारे में कुछ सोचा था। अगर दादा चाहते थे कि उसका निकाह जरनैन से हो जाए तो वो करने के लिए तैयार था, मगर वो नहीं जानता था कि मुस्तकबिल में उसके साथ किस्मत क्या खेल खेलने वाली है। इकराम जैदी ने जब अपने बड़े बेटे बहरूज जैदी से निकाह के बारे में बात की तो उन्हें तो कोई एतराज़ नहीं था, मगर हाँ उनकी बड़ी बहू फरवा बेगम को ज़रूर एतराज़ था, क्योंकि वो अपने बेटे के लिए अपनी भांजी को लाना चाहती थी। उन्हें जरनैन या फिर नफीसा बेगम एक आंख नहीं भाती थी, ना ही वो उनके यहाँ रिश्ता जोड़ना